अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जामी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अमीन सुम अमीन। तो मेरी तरफ से सबको चांद रात मुबारक हो और ईद मुबारक हो, क्योंकि कल हो सकता है कि टाइम मिले ना मिले, वीडियो बना सकूँ ना बना सकूँ। तो मेरे तमाम व्यूवर्स को, मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरी तरफ से ईद की दिली मुबारक हो। अल्लाह पाक आपको ऐसी हज़ारों खुशियों भरी ईदें नसीब करे, आपको अपने प्यारों के साथ हमेशा खुश रखे, आबाद रखे। आमीन सुम आमीन। देखें, कल सोनिया की वीडियो आई है और सोनिया की वीडियो के बाद मुझे मैसेज कुछ मिले थे कि उन्होंने मुझसे पूछा है कि आप बताएं कि नदीम भाई को किसने बीमार किया। नदीम भाई के साथ ऐसा क्या हुआ कि नदीम भाई बेचारा जो है ना फिर उसी हालत में दोबारा से पहुंच गया। तो जो बात मुझे पता चली है, जैसे सोनिया ने बताया है, बिल्कुल वैसे ही मैं भी आप लोगों को बताऊंगी। बिल्कुल सारी सच्ची बातें होंगी। बहुत ज़्यादा उसके साथ जुल्म किया उन्होंने कि दोबारा से बेचारा वो ज़िंदगी की तरफ लौट रहा था, लेकिन उन्होंने जिस तरह से किया है वो बात अच्छी नहीं है। लेकिन ये जो मसला था, जो कह रहे थे ना पेट में पानी है, ये है, इसमें एडमिट उन्होंने करवाया था, ये वाली बात जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताई थी, ये बात सच्ची नहीं है। और जो बात सच है वो मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगी। झूठ बिल्कुल भी नहीं होगा। जो भी इन्फॉर्मेशन है सच्ची मिलती है, तो मैंने पहले भी आपको कहा था कि वो मैं आप लोगों के तो शेयर करती हूँ। तो आप लोगों ने करना है वीडियो के एंड तक वॉच करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब कर दें। लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन में लाजमी प्रेस करें। देखें जी, नदीम के साथ जो पहले हुआ था, जिस तरह से उसका घर तबाह हुआ, जिस तरह से उसके बच्चों से ज़िंदगी छीनी गई। माँ होती है और बाप होते हैं, दोनों मिलकर अपने बच्चों की परवरिश करते हैं। माँ बाप के बिना कोई भी ऐसा बच्चा नहीं है ना जो खुश रह सके, और माँ बाप के बिना कोई रिश्ता भी इतना अच्छा नहीं है और फेयर नहीं है इंसान के साथ। माँ बाप की हैं वो हस्तियाँ जो अपने बच्चों का ख्याल रख सकते हैं। ऐसा ही कुछ हुआ इन लोगों के साथ भी। बच्चों की जिस तरह से ज़िंदगी तबाह बर्बाद हुई, जिस तरह से उनका मुस्तकबिल ख़राब हुआ, नदीम भाई के साथ जो कुछ भी हुआ वो आप लोगों के सामने है। क्योंकि साबरा की काफ़ी ज़्यादा लोग हेल्प कर रहे थे, काफ़ी ज़्यादा लोग हमदर्दी साबरा से कर रहे थे। इस वजह से कर रहे थे क्योंकि उसके शोहर बीमार था और वो अपने शोहर को दिखाकर लोगों से हमदर्दियाँ लेती थी। काफ़ी ज़्यादा लोगों ने उसकी हेल्प की, काफ़ी ज़्यादा लोग उसको अच्छा समझते थे, इसी वजह से कि वो अपने बीमार शोहर का ख्याल रख रही है। इसके बाद उसकी ज़िंदगी में एक तूफ़ान आया, एक काली आंधी आई और उसने मलिया मीट कर दी उनकी गृहस्थी को। तो इस काली आंधी ने उसकी बीवी को भी उसी तूफ़ान में लेकर वो भाग गया। सारा कुछ आप लोगों के सामने है, सारी बातों से आप लोग वाकिफ़ हैं। इतनी घुमा फिरा कर बात करनी भी नहीं चाहिए। शॉर्टकट बात की तरफ आते हैं और आपको बताते हैं कि क्या हुआ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इन बेचारों के घर में पानी जो है ना वो मीठा पानी नहीं है। मीठे पानी के लिए भी इन लोगों को जाना पड़ता है। और नदीम भाई इस हद तक ठीक हो गया था बेचारा कि वो शहर जाता था, अपने घर का सामान वगैरह। इन लोगों ने तो कभी दिखाया नहीं है नदीम भाई की शॉप जो इन्होंने बना के दी है, वो कभी दिखाई नहीं है, लेकिन उन्होंने शॉप भी कहते थे बना के दी। वहाँ में भी सामान वगैरह रखा गया और नदीम भाई वो भी काम अच्छी तरीके से संभाल रहे। माल मवेशियों का काम है, चारा काट के लाना है, माल मवेशियों को पानी पिलाना, घर का काम करना, सारा कुछ वो बंदा जैसा तैसा भी कर लेता था, लेकिन ठीक कर लेता था। जब तक साबरा थी, आप लोगों के सामने नदीम भाई की हालत थी, वो बोल नहीं सकता था, उसके गले से आवाज़ नहीं निकल रही थी। जब घर से वो भाग गई, इन लोगों ने उसका इलाज करवाया और नदीम भाई बिल्कुल ठीक हो गए माशाल्लाह से। उनकी जो भी हालत थी वो आप लोगों के सामने थी और वो ज़िंदगी की तरफ आना शुरू हो गए। इसके बाद इन्होंने यह गलत किया घर वालों ने कि उसकी ज़िंदगी में मज़ीद आप लोगों ने कोई फ़िलहाल टेंशन नहीं डालनी थी, क्योंकि 1 साल भी नहीं हुआ था उसको बेगैरत को भागे हुए, अपने बच्चों को छोड़े हुए, और इन्होंने दोबारा से एक नो उम्र जवान लड़की के साथ उसकी शादी कर दी। ये लड़की जो रिमशा है, ये औरत भी नदीम भाई को इसी तरह से झिड़कती है जिस तरह से साबरा करती थी माँ बाप के सामने। कितनी बार मैंने अपनी वीडियोस में नसीमा आंटी को ये पैगाम दिया कि आप अपने बेटे के साथ दोबारा से दुश्मनी कर रही हैं। आपने रिमशा को इस तरह ट्रेंड करके खुद अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारी है। अब आप उसी तबाही की तरफ बढ़ रही हैं जिस तबाही जो आप लोगों के घर में साबरा ने की थी। लेकिन ये अभी इस चीज़ की तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे हैं। आने वाले वक्त में देखेंगे आपकी अल्लाह ना करे कि उनके साथ वही कुछ हो। इसके तरह से नदीम भाई बेचारे को बाज़ारों में धक्के खाने के लिए भी भेज दिया जाता था, कोई बंदा भी साथ नहीं जाता था। जब ये गया लेने के लिए जल्ला में कोई चीज़, उसको रास्ते में जो वेद मिला,
اور جاوید اور صابرہ جس طرح سے یہ معافی کا شور آپ لوگوں کے سامنے ڈال رہے تھے نا کہ ہم نے معافی مانگنی ہے، ہم لوگ معافی مانگیں گے، ہم سے اگر غلطی ہو گئی، غلطی تو آپ لوگوں سے ہوئی، جو غلطی آپ لوگوں سے ہوئی اس کا کوئی بھی کفارہ نہیں ہے۔ پھر اس بیچارے کو، اس انسان معصوم کو بازار میں روک لیا گیا، بازار میں نہیں بلکہ رستے میں روک لیا گیا، موٹر سائیکل سے اس کو اتروا کے کچھ دور لے کے جا کے اسے وہی پرانی باتیں دوبارہ سے جب دہرائیں گئی، اس کو کہا گیا ہمیں معاف کر دے، ہم نے غلطی کی، تمہاری بیوی کے ساتھ میری یہ ایسے تعلقات تھے، ہم لوگ آپس میں ریلیشن میں تھے، ہم لوگوں سے غلطی ہو گئی ہے، ہم مانتے ہیں کہ ہم سے جو غلطی ہوئی ہے وہ معاف کرنے کے قابل نہیں ہے۔ اس کے بعد اس کے سامنے جب وہ باتیں دہرائیں گی تو یہ انسان پہلے ہی تھوڑا بیمار قسم کا ذہنی طور پہ تھا، جب دوبارہ سے وہ باتیں یاد کروائی گئیں تو ظاہری بات ہے کہ انسان بھلا چنگا ہو، ٹھیک ٹھاک ہو، ہوش والا ہو، لیکن جب وہ پرانی باتیں دہرائی جائیں تو ہر ایک انسان کی تو حالت ہو جاتی ہے نا، وہی دور یاد آ جاتا ہے، وہی باتیں یاد آ جاتی ہیں، وہی جو کچھ ان کے ساتھ بھی تھا وہ یاد آ جاتا ہے۔ ندیم بھائی کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا، اس بیچارے کو وہیں سے حالت خراب ہونے شروع ہو گئی۔ کچھ لوگ آس پاس تھے، انہوں نے بتایا کہ ندیم کے ساتھ یہ مسئلہ ہوا ہے، ندیم کو بیچارے کو جاوید نے روک لیا اور جاوید نے اس کے ساتھ وہی پرانی باتیں شروع کر دی، اور اس کو لے کر ندیم بھائی وہیں سے بس ان کی حالت خراب ہونے شروع ہو گئی۔ جب گھر لے کر آئے تو اس کو آپ لوگ جانتے ہیں کہ پھر جو گھر میں ہے اس کے جو ایک اور صابرہ کی جگہ پر کرنے کے لیے آئی ہے، جو ہر وقت ہی بس اسی طرح سے میک اپ، لپسٹک، اور شوہر بیمار ہاسپٹل میں ہے، لیکن اس عورت کو ٹک ٹاک کی پڑی ہے، وہ یہ چاہ رہی ہے کہ ٹک ٹاک پہ یہ ایکٹ کرے، یہ گانے گائے، اس کو بس اور کسی چیز کی بھی پرواہ نہیں ہے، جس طرح سے اس کو ان کاموں میں لگا دیا گیا۔ اب یہاں پر جاوید بھی قصوروار ہے زیادہ ہے، کیونکہ جاوید نے پہلی بار جو اس کے ساتھ کیا دوبارہ بھی وہ اسی کے ساتھ وہی کچھ کر رہا ہے، لیکن اس میں اگر آپ یہ بولیں کہ ان کے گھر والوں کا بھی قصور ہے تو بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ بہن نجمہ، سونیا، نسیمہ آنٹی وہ بالکل ان لوگوں کے ساتھ ہیں۔ کس طرح سے میں آپ کو بتاتی ہوں، رمشا کو جب وہ آئی تھی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا اس طرح سے نہیں تھی، آہستہ آہستہ اس کو ان کاموں کی طرف لگا دیا گیا، ٹک ٹاک پہ بھی بٹھایا گیا، اب ٹک ٹاک پہ لائیو بھی آتی ہے، وہ ویڈیوز بھی بناتی ہے، مردوں کے ساتھ بھی ویڈیوز اس کی ہوتی ہیں، جس طرح سے کیا نام ہے اس کا، عدنان بھائی کے ساتھ ہے، ایک اور کسی بندے کے ساتھ بھی ہے جو پروموشن کے لیے آیا تھا، اس کے ساتھ بھی بہت بڑی سیلیبریٹیز بن گئی ہے، اس کے ساتھ بھی ویڈیوز ہیں۔ اب نجمہ نے ان کو پیسے کی طرف لگایا، ان کا جینا مرنا اٹھنا بیٹھنا دین ایمان پیسہ ہی پیسہ ہے، عزت کچھ بھی نہیں ہے، بچوں کا فیوچر انہوں نے بھی تباہ کر دیا ہے، بیٹا ان کا بیمار ہو گیا ذہنی طور پر۔ اب دیکھیں کہ رمشا جیسی کہہ رہے ہیں پریگننٹ ہے، اگر پریگننٹ ہے مزید دنیا میں آنے والا بچہ بھی در در کی ٹھوکریں ہی کھائے گا بیچارہ۔ اب انہوں نے یہ جو کام کیا بہت ہی غلط کیا، اللہ سے رمضان کے مہینہ ختم ہو رہا ہے، آج لاسٹ ڈے ہے، اور آج ہم سب دعا مل کر کریں گے ندیم بھائی کی زندگی کے لیے کہ اللہ پاک ان کو زندگی صحت دے، اپنے بچوں پہ ان کا سایہ دے، سلامت رکھے۔ ندیم بھائی کے ساتھ کوئی بھی فیئر نہیں، نہ بیویاں تھیں، نہ گھر والے ہیں، نہ بہنیں ہیں، نہ ماں باپ ہیں، کوئی بندہ بھی اس بیچارے کے ساتھ فیئر نہیں ہے۔ صرف اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ پاک بچوں کے سر پہ باپ کا سایہ سلامت رکھے، اللہ پاک اتنا تو کرے کہ وہ اپنے بچوں کی دیکھ بھال کر سکے، اپنا اچھا برا سمجھ سکے، سوچ سکے، اس کے علاوہ تو اور کیا ہو سکتا ہے۔ تو یہ باتیں تھیں، اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہوئے ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔